दीबा मामी ने नायला मामी से बात करने की बहुत कोशिश की, मगर वो थकावट का बहाना बनाकर सो गई। दीबा मामी मुझसे मिलने मेरे कमरे में आई तो मायरा मामी को फर्श पर बैठकर रोते देखकर वो भी घबरा गई। कमरे में मुझे ना पाकर दीबा मामी मायरा मामी के पास गई थी। दीबा मामी परेशानी में, क्या हुआ मायरा, ऐसे नीचे बैठकर क्यों रो रही है? शेरू कहाँ है? मायरा मामी, मैं मर जाऊंगी बाजी, मैं शेरू के बिना नहीं रह सकती, उसे रोक लो दीबा बाजी। दीबा मामी, हुआ क्या है, बता तो सही, बात क्या है? शेरू कहाँ है? मायरा मामी, सब बर्बाद हो गया बाजी, वो हम सबको छोड़कर चला जाएगा, उसे रोक लो। दीबा मामी मायरा मामी की बातों से हैरान हो गई और उनकी आंखों में भी पानी आने लगा। इतने सालों की नफरत के बाद मामी ने मुझे प्यार करना शुरू किया था और अब मेरी वजह से उनकी सूनी जिंदगी में बहार आ गई थी। उनके सपने सच होने लगे थे। मेरे चले जाने की बाद से दीबा मामी भी अंदर तक हिल गई। दीबा मामी रोते हुए, हुआ क्या है? शेरू कहाँ है? मुझे बता, क्या हुआ है? वो कहाँ चला गया है? मायरा मामी ने सारी बात रोते हुए दीबा मामी को बता दी और जो मेरे साथ उनकी बातें हुई थी वो भी। दीबा मामी भी रोए जा रही थी। दीबा मामी, हम उसे कहीं नहीं जाने देंगे, मेरी बहन, मैं भी उसके बिना नहीं रह सकती, उसने मेरी सोनी जिंदगी में रंग भर दिए हैं, इसी वजह से मैं माँ बन पाने का सुख देखने वाली हूँ। बाजी को तो शायद हम कभी समझा नहीं पाएंगे, मगर शेरू को मैं कहीं नहीं जाने दूंगी, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। दीबा मामी ने जल्दी से दिलदार मामा को फ़ोन लगा दिया और मेरे घर से जाने की बात बता दी। फिर क्या था, दिलदार मामा ने बख्तियार मामा और सरवर मामा को भी बता दिया और थोड़ी देर में ही मेरी खोज शुरू हो गई। मुझे हर जगह ढूंढा जा रहा था, यहाँ तक कि बस स्टॉप और आसपास के गांव तक खोज तलाश शुरू हो गई। जब राजू को बात पता चली तो वो मुझे ढूंढता हुआ मेरे पास आ गया। उसे पता था मैं यहीं हो सकता हूँ। राजू के साथ मैं घर की तरफ निकल पड़ा, अपनी लाश को खुद ही घसीटते हुए। रास्ते में नहर से पानी लेकर अपना मुंह धो लिया कि किसी को पता न चले मैं रोक कर आया हूँ। जब मैं राजू के साथ घर पहुँचा तो घर में दीबा मामी और मायरा मामी गेट के पास ही रास्ते पर नजरें लगाए बैठी थी। मुझे देखते ही मायरा मामी और दीबा मामी भाग कर मेरे गले लग गईं और रोने लगी। राजू ने माहौल की नज़ाकत को देखते हुए वापस चले जाना ही ठीक समझा। मायरा मामी और दीबा मामी मेरे गले लगे हुए रोए जा रही थी। हम गेट पर ही खड़े थे, इसलिए मैं अपने आंसुओं को दबाए हुए दोनों को अंदर ले गया और गेट बंद कर दिया। मायरा मामी, कहाँ चला गया था? बोल, तुझे मुझ पर ज़रा भी तरस नहीं आता? अगर तू वापस ना आता मैं भी कल का सूरज नहीं देखती। दीबा मामी, तू कब से मतलबी हो गया जो अपने बारे में ही सोचने लगा? एक बार भी मेरा ख्याल नहीं आया तुझे? क्या मैं जिंदा रह पाती तेरे जाने के बाद? मेरी सोनी जिंदगी में तूने ही बहार खिलाई है, वरना मैं तो कब की मर चुकी थी और अपने अरमानों की लाश उठाए घूम रही थी। बोल, जाएगा मुझे छोड़कर? बोल, जाएगा? दीबा मामी ने रोते हुए मुझे 3-4 थप्पड़ मार दिए और फिर से मुझे गले लगाकर रोने लगी। मायरा मामी और दीबा मामी का ये हाल देखकर मुझे बहुत बुरा लग रहा था। मैं तो अपने मनहूस शक्ल को नायला मामी की नज़रों से दूर रखना चाहता था ताकि उन्हें दुख न हो, मगर जाने अनजाने में अपनी दोनों मामियों के दुख की वजह बन गया था। अपने लिए तो हर कोई जीता है, इंसान तो वो है जो दूसरों के लिए जिए। मैंने भी मन में सोच लिया कि मुझे मायरा मामी और दीबा मामी के लिए घर में रुकना होगा। चाहे नायला मामी मुझसे नफरत करें, मैं बर्दाश्त कर लूँगा और घर में रह कर भी कभी उनके सामने नहीं आऊँगा। मैंने मायरा मामी और दीबा मामी के आंसू पहुँचे और उनके साथ सहन में आ गया। मैंने नायला मामी के कमरे की तरफ देखा। मुझे लगा नायला मामी मुझे दरवाजे के पीछे से देख रही है, मगर अगले ही लम्हे इस सोच को झटक दिया, क्योंकि वो तो मेरी सूरत कभी देखना नहीं चाहेगी। शेरू, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, आप दोनों चुप करो, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जा रहा। मैंने दोनों को पानी पिलाया और इतने में सरवर मामा घर आ गए। वो भी मेरे ऐसे गायब हो जाने से परेशान थे। सरवर मामा ने आते ही गुस्से में मुझे बोलना शुरू कर दिया।
سرور ماما، یہ کیا حرکت ہے؟ کہاں تھا تو اب تک؟ بنا بتائے کہاں چلا گیا تھا؟ سارے گھر والے پریشان ہو رہے ہیں، تجھے کسی کی پرواہ ہے کہ نہیں؟ دیکھ نائلہ کا اور دونوں مامیوں کا رو رو کر کیا حال ہے۔ نائلہ مامی کے بارے میں سن کر میرا دل اچھل گیا، مگر شاید وہ دکھانے کے لیے سرور ماما کے سامنے رونے کی ایکٹنگ کر رہی ہوں، ورنہ میں نے جو گناہ کیا ہے اس کے بعد تو وہ میری شکل بھی نہیں دیکھے گی، میں چاہے جیوں کہ مر جاؤں۔ ویسے بھی انہوں نے کہہ تو دیا تھا کہ میں مر گیا ان کے لیے۔ میں اپنی سوچ میں گم تھا کہ سرور ماما بولے، جواب کیوں نہیں دیتا میری بات کا؟ کہاں گیا تھا؟ کب سے میں، دلدار اور بختیار تجھے ڈھونڈتے ہوئے مارے مارے پھر رہے ہیں۔ شیرو، بابا میں وہ دوست سے ملنے گیا تھا، پتہ ہی نہیں چلا تھکاوٹ کی وجہ سے کب نیند آ گئی، جیسے ہی آنکھ کھلی میں گھر آ گیا۔ سرور ماما، تیرا فون کیوں بند ہے؟ اور تو کسی کو بتا کر کیوں نہیں گیا؟ اور بہو کیا کہہ رہی تھی کہ تو گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے؟ شیرو، بابا وہ فون بارش میں خراب ہو گیا تھا اس لیے بند ہے، اور مامی کے ساتھ تو میں مذاق کر رہا تھا۔ میری بات سن کر مائرہ مامی اور دیبا مامی میری طرف دیکھنے لگیں۔ سرور ماما، یہ کوئی مذاق کرنے والی بات ہے؟ تو نے ایک بار بھی نہیں سوچا تیری اس بات کا کیا اثر ہوگا؟ تجھے اپنی ماں کا اور میرا خیال نہیں آیا کہ ہمارا کیا ہوگا؟ سرور ماما کی آواز بولتے بولتے بھاری ہو گئی تھی اور ان کی آنکھوں میں نمی آنے لگی۔ مجھ سے دیکھا نہیں گیا اور میں جلدی سے سرور ماما کے گلے لگ گیا۔ شیرو، مجھ سے غلطی ہو گئی بابا، میں کبھی ایسی غلطی دوبارہ نہیں کروں گا، مجھے معاف کر دیجئے۔ تھوڑی بہت باتوں کے بعد بابا نے مجھے معاف کر دیا۔ وہ مجھے نائلہ مامی کے پاس لے کر جانا چاہتے تھے، مگر میں بہانہ بنا کر باتھ روم میں گھس گیا۔ دلدار ماما اور بختیار ماما بھی گھر لوٹ آئے، وہ بھی پریشان تھے اور مجھ پر غصہ بھی ہوئے، مگر کسی کو اصل بات پتہ نہیں تھی، ورنہ شاید اپنے ہی ہاتھوں سے مجھے مار دیتے۔ خیر، کھانے کے وقت میں نے سب کے ساتھ کھانا کھایا، مگر نائلہ مامی اپنے کمرے سے نہیں نکلی۔ میں بھی چپ چاپ کھانا کھا کر اپنے کمرے میں واپس آ گیا۔ میری وجہ سے نائلہ مامی نے خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا، اور جب تک میں گھر میں موجود رہوں گا وہ میرے سامنے کبھی نہیں آئیں گی، اس لیے میں نے سوچا میں بھی سارا دن گھر سے باہر ہی رہا کروں گا۔ رات کو سب کے سونے کے بعد مائرہ مامی اور دیبا مامی دونوں میرے پاس آ گئیں اور مجھ سے گلہ کرنے لگی، مگر میں نے انہیں سمجھا دیا کہ میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ باتوں باتوں میں مجھے پتہ چل گیا کہ دیبا مامی کو مائرہ مامی نے سب بتا دیا ہے۔ میں ان کے آگے بھی شرمندہ ہونے لگا تو انہوں نے کہا، تو نے کچھ غلط نہیں کیا شیرو، تجھے شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ایک نہ ایک دن باجی تجھے ضرور معاف کر دے گی، اور خبردار اگر کبھی کوئی الٹی سیدھی حرکت کی، ورنہ اس گھر سے ایک نہیں 2 لاشیں اٹھیں گی، ایک مائرہ کی ایک میری، کیونکہ میں بھی تیرے بنا زندہ نہیں رہوں گی۔ مائرہ کی طرح میں بھی تجھے اپنا سب کچھ مانتی ہوں۔ رات دیر تک ہم ایک دوسرے کو سمجھاتے رہے اور میرے گھر سے نہ جانے کے وعدے کے بعد دونوں اپنے کمرے میں واپس گئیں۔ حالانکہ وہ دونوں میرے پاس رکنا چاہتی تھی، مگر میں نے انہیں واپس بھیج دیا۔ اب زندگی مجھے نئے موڑ پر لے آئی تھی، جہاں سے مجھے کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، اور اس وقت مجھے سہارے کی ضرورت تھی۔ مائرہ مامی اور دیبا مامی مجھے بہت پیار کرتی تھی، مگر پھر بھی مجھے میوش کی کمی محسوس ہو رہی تھی۔